फजर की अजान की मीठी सदा पूरे मोहल्ले में फैल रही थी। सुबह की ठंडी हवा हर आंगन को सुकून से भर रही थी, मगर एक छोटे से पुराने घर में बैठा यूसुफ गहरी सोच में डूबा हुआ था। उसकी बूढ़ी माँ चूल्हे के पास बैठी सूखी रोटियां सेक रही थी। घर में सादगी थी, मगर दिलों में अल्लाह का भरोसा बाकी था। रोजी कम थी, लेकिन हलाल थी, इसलिए चेहरे पर शिकवा नहीं था। यूसुफ हर सुबह काम पर निकलने से पहले अपनी माँ के हाथ चूमता। वह हमेशा उनकी दुआ लेकर ही घर की चौखट पार करता। उसे यकीन था कि माँ की दुआ इंसान की सबसे बड़ी दौलत होती है। उनके घर के ठीक सामने करीम नाम का एक आदमी रहता था। करीम का घर बड़ा था, मगर उसके दिल में बेचैनी रहती थी। उसके पास माल बहुत था, लेकिन सुकून कहीं दिखाई नहीं देता था। मोहल्ले वाले अक्सर कहते कि यूसुफ जैसा पड़ोसी हर किसी को मिले। वह किसी का दुख सुनकर चुप नहीं बैठता था। जिसके घर चूल्हा ठंडा होता, पहले वहीं पहुंच जाता था। एक सुबह करीम ने खिड़की से देखा कि यूसुफ अपने हिस्से का दूध एक बूढ़ी बेवा के घर रखकर बिना कुछ कहे लौट आया। करीम देर तक उस दृश्य को देखता रहा और हैरान होता रहा। उसने मन ही मन कहा, इतना गरीब होकर भी यह बांट कैसे देता है। मैं इतना रखने के बाद भी किसी को देने से डरता हूँ। आखिर इसके दिल में ऐसा कौन सा राज छिपा हुआ है। शाम ढली तो करीम पहली बार यूसुफ के घर पहुंचा। दरवाज़ा खुला तो भीतर सादगी के सिवा कुछ दिखाई नहीं दिया, मगर उस सादगी में अजीब सा सुकून महसूस हो रहा था। करीम ने धीमी आवाज़ में कहा, भाई एक बात पूछनी है, तुम्हें कभी अपने कल की फिक्र नहीं सताती क्या? इतना बांट कर अपने दिल क्या बचाते हो? यूसुफ मुस्कुराया और माँ की तरफ देखकर धीरे से बोला, जिसका भरोसा अल्लाह पर हो उसका कल अल्लाह संभाल लेता है। हम दोनों हिस्से की नेकी बचाते हैं, रोटी तो वह खुद भेज देता है। करीम चुप हो गया, लेकिन उसके दिल में हलचल बढ़ गई। उसे पहली बार अपने माल से ज़्यादा अपनी नीयत भारी लगी। रात भर वह करवटें बदलता रहा और सो ना सका। सुबह उसने देखा कि यूसुफ फिर किसी की मदद करने निकल पड़ा। इस बार उसके हाथ में थोड़े से फल थे। वह उन्हें एक अनाथ बच्चे के घर छोड़ आया। करीम ने सोचा, यह आदमी दिखावे के लिए कुछ नहीं करता, किसी को बुलाता भी नहीं, किसी से वाहवाही भी नहीं चाहता, फिर इसे इतनी खुशी कहाँ से मिलती है। कुछ दिनों बाद मोहल्ले की मस्जिद में सफाई का काम शुरू हुआ। कई लोग बातें करते रहे, मगर हाथ कम लोगों ने बढ़ाए। यूसुफ सबसे पहले पहुंच गया और झाड़ू उठाकर सफाई करने लगा। करीम दूर खड़ा यह सब देखता रहा। उसने देखा कि यूसुफ के कपड़े धूल से भर गए, लेकिन उसके चेहरे की मुस्कान वैसी ही बनी रही। करीम धीरे धीरे उसके पास आया और बोला, क्या यह काम कोई और नहीं कर सकता था? तुम इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो? यूसुफ ने झाड़ू रोककर नरमी से कहा, नेकी का मौका हर रोज़ नहीं मिलता भाई। जिस काम में अल्लाह की रज़ा हो उसमें थकान भी इबादत बन जाती है। इन शब्दों ने करीम के दिल पर गहरा असर किया। उसने अपने बीते बरसत याद आने लगे। कितनी बार उसने हलाल छोड़कर आसान रास्ते चुने थे, कितनी बार उसने गरीबों को टाल दिया था, कितनी बार माँ की बात अनसुनी कर दी थी। आज वही यादें उसके सीने पर बोझ बन चुकी थी। उस रात उसने पहली बार अकेले बैठकर हाथ उठाए। उसकी आंखों से आंसू लगातार बह रहे थे। वह देर तक अपने रब से माफ़ी मांगता रहा। उसने कहा, ऐ मेरे पालनहार, मैंने बहुत गलतियां की हैं, मुझे माफ़ कर दे, मेरे दिल को बदल दे और मुझे सीधा रास्ता दिखा दे। सुबह उसकी माँ ने उसे नम आंखों के साथ देखा। उन्होंने बेटे के सिर पर हाथ रखा और दुआ की। करीम का दिल और भी पिघल गया। वह माँ के पैरों के पास बैठ गया। धीरे से बोला, अम्मी मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने आपकी कई बातें नहीं मानी थी। बूढ़ी माँ की आंखें भर आई। उन्होंने बेटे को सीने से लगा लिया। घर में जैसे रहमत की हवा चलने लगी। उस दिन के बाद करीम ने अपना कारोबार टटोलना शुरू किया। जहां उसे हराम की मिलावट दिखाई देती उसे छोड़ देता। उसे घाटे का डर था, मगर अल्लाह पर भरोसा उससे बड़ा था। यूसुफ ने यह सब देखा, मगर कभी अपनी तारीफ नहीं की। वह केवल यही कहता, इंसानियत बदलती नहीं, अल्लाह बदल देता है। बस दिल से तौबा सच्ची होनी चाहिए। मोहल्ले के लोग अब करीम में बदलाव देखने लगे। उसकी आवाज़ में नरमी आ गई। उसके व्यवहार में अपनापन दिखाई देने लगा था। एक शाम एक गरीब मुसाफिर मोहल्ले में आया। वह किसी से मदद मांगते हुए झिझक रहा था। लोग जल्दी में थे और आगे बढ़ते जा रहे थे।
کریم نے اس کی حالت دیکھی، اس نے بنا پوچھے اسے اپنے گھر بلا لیا۔ یوسف دور کھڑا مسکرا کر یہ سب دیکھ رہا تھا۔ مسافر نے کانپتی آواز میں کہا، اللہ تمہیں اس کا بہتر بدلہ دے، میں نے امید چھوڑ دی تھی مگر اس نے تمہیں بھیج دیا۔ کریم کی آنکھیں بھر آئی، اسے یوسف کی وہی بات یاد آ گئی، جس کا بھروسہ اللہ پر ہو اس کا کل وہی سنبھال لیتے ہیں۔ اس نے اسی رات یوسف کے دروازے پر دستک دی۔ دروازہ کھلتے ہی اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا مگر شبد ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ یوسف نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھام لیا، اس نے پیار سے اسے اپنے پاس بٹھایا۔ گھر کی سادگی پہلے جیسی تھی مگر ماحول رحمت سے بھرا ہوا تھا۔ کریم نے کانپتی آواز میں کہا، بھائی تم نے مجھے کوئی نصیحت نہیں دی، تم نے کیول اپنا کردار دکھایا اور میرا دل بدل گیا۔ یوسف کی آنکھیں بھی نم ہو گئی۔ اس نے دھیمے سور میں کہا، اللہ جب کسی بندے پر رحمت کرنا چاہتا ہے تو اسے نیک لوگوں کی صحبت دے دیتا ہے۔ کریم نے سر جھکا لیا۔ وہ دیر تک روتا رہا اور کہتا رہا، کاش میں پہلے سمجھ جاتا کہ دولت سے بڑی چیز سکون ہوتا ہے۔ یوسف نے مسکرا کر کہا، سچی توبہ کرنے والے کو اپنے بیتے ہوئے کل سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ کی رحمت انسان کی امید سے کہیں زیادہ بڑی ہوتی ہے۔ اگلے ہی دن سے دونوں پڑوسی مل کر محلے کی بھلائی میں لگ گئے۔ کوئی بوڑھا اکیلا دکھائی دیتا تو اس کا کام کر دیتے، کسی بچے کو پڑھانے میں پریشانی ہوتی تو اسے بیٹھا کر سمجھاتے، اگر کسی گھر میں کھانے کی تنگی ہوتی تو رات کے اندھیرے میں چپ چاپ راشن رکھ آتے۔ کسی کو کبھی یہ پتہ نہیں چلتا کہ مدد کس نے کی۔ دھیرے دھیرے پورے محلے کا ماحول بدلنے لگا، لوگ ایک دوسرے کا حال پوچھنے لگے، رشتوں میں پہلے سے زیادہ اپنا پن آنے لگا۔ ایک دن مسجد کے امام نے لوگوں سے کہا، اچھا پڑوسی کیول دیوار کا ساتھ نہیں ہوتا، وہ انسان کے ایمان کی پہچان بھی ہوتا ہے۔ یہ بات سن کر سب کی نظر انجانے میں یوسف اور کریم کی طرف چلی گئی۔ دونوں نے ترنت اپنی نظریں جھکا لی، ان کے دلوں میں رتی بھر بھی گھمنڈ نہیں تھا۔ کچھ سمے بعد کریم نے اپنے پرانے لین دین کا حساب نکالا، جہاں کسی کا حق دبا ہوا ملا وہ خود چل کر اس کے پاس گیا اور اس کا حق لوٹا دیا۔ کئی لوگ حیران رہ گئے، کچھ نے کہا، اب تو کسی کو یاد بھی نہیں تھا، تم کیوں لوٹنے آئے ہو؟ کریم نے ونمرتا سے اتر دیا، لوگ بھول جائیں تو کوئی بات نہیں مگر میرا رب سب کچھ دیکھتا ہے، میں اسی کے سامنے ہلکا ہو کر جانا چاہتا ہوں۔ اس کی یہ بات سن کر کئی لوگوں کی آنکھیں بھر آئی۔ کچھ لوگوں نے اسی دن اپنے جھگڑے ختم کر دیے، کئی بیٹوں نے جا کر اپنے ماں باپ سے معافی مانگی۔ یوسف کی بوڑھی ماں یہ سب دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرتی، وہ اکثر دعا کرتی، اے میرے پالن ہار، ہمارے دلوں کو ہمیشہ نیکی پر قائم رکھنا۔ ایک شام دونوں پڑوسی مسجد سے لوٹ رہے تھے، آسمان پر سورج کی آخری کرنیں بکھری ہوئی تھیں، ٹھنڈی ہوا چہروں کو چھو رہی تھی۔ کریم نے مسکرا کر کہا، بھائی پہلے میں سمجھتا تھا کہ اچھا پڑوسی وہ ہے جو کبھی تکلیف نہ دے، اب سمجھ آیا کہ اچھا پڑوسی وہ ہے جو اللہ کی یاد بھی دلائے۔ یوسف نے آسمان کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں شکر کے آنسو چمک رہے تھے۔ اس نے کہا، انسان کا سب سے بڑا اثر اس کے شبد نہیں اس کا کردار چھوڑتا ہے۔ دونوں نے وہیں کھڑے ہو کر ہاتھ اٹھائے، انہوں نے اپنے لیے نہیں پورے محلے کے لیے دعا کی، ہر دل میں محبت، صبر اور ایمان کی روشنی مانگی۔ اس دن کے بعد لوگ جب بھی اس محلے کا ذکر کرتے تو بڑے گھروں یا دولت کی نہیں، دو نیک پڑوسیوں کے کردار کی مثال دیا کرتے تھے۔ ان کی دوستی لوگوں کو یہ سکھاتی رہی کہ ایک سچا مسلمان اپنے پڑوسی کے لیے رحمت بنتا ہے۔ اس کی زبان، اس کا ویوہار اور اس کا عمل دوسروں کے دلوں میں امید جگاتا ہے۔ اسلامی سیکھ، سچا مسلمان وہی ہے جو اللہ پر پورا بھروسہ رکھے، حلال روزی کمائے، ماں باپ کی عزت کرے، اپنے پڑوسی کے ساتھ بھلائی کرے، توبہ سے اپنے دل کو صاف رکھے اور بنا دکھاوے کے نیک عمل کرتا رہے، کیونکہ ایسے لوگ پر اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے اور وہی دوسروں کے دل بدلنے کا ذریعہ بنتے ہیں۔